मोहतरम भाइयों, इस्लाम ये चाहता है कि मुसलमान गैर मुसलमानों के साथ भी समाजी ताल्लुकात बनाए रखें, बाइकॉट ना हो उनसे। ये इस्लाम की तालीम है। आप देखें, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक बार रेशम का कपड़ा आया पहनने के लिए, लेकिन चूंकि रेशम का कपड़ा पहनना ये मुसलमानों के लिए सही नहीं था, इस्लामिक एतबार से सही नहीं था, इसलिए हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने एक पड़ोसी दोस्त जो गैर मुस्लिम था उसको दे दिया पहनने के लिए। तो समाजी ताल्लुकात बनाए रखने की ये तालीम इस्लाम देता है। ये देखें, इस वाक़े को इमाम बुखारी ने अपनी किताब सही बुखारी हदीस 886 के अंदर देख सकते हैं आप। इसी तरीके से देखें, इस्लाम गैर मुस्लिम कैदियों के साथ किस तरह से बेहतरीन बर्ताव करने की तालीम देता है। ग़ज़वे बद्र ये इस्लाम मुसलमान और गैर मुसलमानों के साथ लड़ी जाने वाली पहली लड़ाई है। इसमें मुसलमानों की फतेह हुई थी और 70 गैर मुसलमानों को कैदी बना करके लाया गया था। इन 70 गैर मुसलमानों को जब कैदी बना करके लाया गया था तो कैदियों के साथ आप क्या सलूक करते हैं? आज दुनिया कैदियों के साथ क्या सलूक करती है मालूम है ना आपको? सबको मालूम है कैसी कैसी अजियतें देती है, कैसी कैसी तकलीफें देती है। अल्लाह की पनाह, पेशाब पीने पर मजबूर कर दिया जाता है, उंगलियों से नाखून निकाल लिए जाते हैं और इस तरीके से करंट के झटके लगाए जाते हैं। न जाने किस किस तरह से ना बर्दाश्त करने वाली अजियतें दी जाती हैं। लेकिन इस्लाम की तालीम देखिए, 70 कैदी आए जो सहाबा मुसलमान थे, उनके साथ बेहतरीन सलूक करते हैं, अपना खजूरों पर गुजारा कर लेते हैं, लेकिन उनको खाना पेश करते हैं, रोटियां पेश करते हैं, सालन पेश करते हैं, अपना रूखा सूखा खा करके किसी तरह से रहना बर्दाश्त कर लेते हैं। उन्हीं कैदियों में से एक कैदी मुसाब बिन उमैर के भाई थे। मुसाब बिन उमैर के भाई थे। वो कहते हैं कि हम देखते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी खजूरों पर गुजारा कर लेते थे और हमें रोटियां देते थे खाने के लिए। हम उनको रोटियां वापस करते थे कि आप लोग ले लो, लेकिन वो खजूरों को खाना पसंद कर लेते थे, उस पर गुजारा करना पसंद कर लेते थे, लेकिन हमसे रोटियां लेना वो गवारा नहीं करते थे। कैसे इस्लाम की तालीम? गैर मुसलमानों के माबूदों को भी इस्लाम बुरा कहने से रोकता है। किसी भी गैर मुस्लिम या दूसरे धर्म के मानने वाले जो भी लोग हैं, वो जिस चीज की भी इबादत करते हैं, इस्लाम उनके माबूदों को बुरा भला कहने से रोकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान के अंदर इस बात को बयान किया है। वसीम रज़वी और यती नरसिंहानंद, तुझे ये आयत नहीं मिली कुरान की जिसमें अल्लाह ने फरमाया वला तसुब्बुल लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाह, और तुम लोग उन लोगों को गालियां ना दो जो अल्लाह के अलावा दूसरों को पुकारते हैं। ये अल्लाह ने सूरह अनाम आयत 108 के अंदर फरमाया। अल्लाह ताला उनके साथ एहसान और भलाई करने से भी नहीं रोकता है। अल्लाह ने एक जगह बयान किया, ला यनहाकुमुल्लाहु अनिल लज़ीना लम युकातिलुकुम फिद्दीन वलम युखरिजुकुम मिन दियारिकुम अन तबर्रुहुम। सूरह मुमताहना के अंदर अल्लाह ने बयान किया कि अल्लाह ताला तुमको नहीं रोकता है उन लोगों के साथ भलाई और इंसाफ करने से जिन्होंने तुमको मारा नहीं, तुमको तुम्हारे वतन से निकाला नहीं। भलाई करने से उनके साथ इस्लाम कभी नहीं रोकता है। सूरह मुमताहना में अल्लाह ने इस हकीकत को बयान किया है। आप देखें, गैरों के साथ सहाबा ही नहीं बल्कि सहाबियात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां जो हमारी माएँ हैं, वो लोग किस तरह से एहसान करती थी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से आता है कि इनके पास अगर कोई यहूदन औरत आती थी कुछ मांगने के लिए, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ना खा करके, अपने ऊपर उस चीज़ को ना इस्तेमाल करके उस यहूदन औरतों को दे दिया करती थी। किसी भी तरह से इनके ऊपर जुल्म की इजाज़त नहीं है। आज देखें किस तरह से हुआ खड़ा किया जा रहा है। इस्लाम और मुसलमानों को दहशतगर्दी से जोड़ा जा रहा है। इनके दिलों को सख्तियों से जोड़ा जा रहा है कि इनके दिल कितने सख्त होते हैं। ये दूसरों के साथ मिलकर के रहना नहीं चाहते, दूसरों को लेकर के साथ चलना नहीं चाहते। ऐसी कई बातें, इस तरह के इल्जामात लगाए जा रहे हैं। कहते हैं कि इस्लाम दहशतगर्दी की तालीम देता है, मुसलमान सख्त दिल होते हैं, मुसलमान जालिम होते हैं। इस्लाम में इसकी क्या तालीम दी गई है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इत्तकू दावतल मजलूम, मजलूम की बद्दुआ से बचो, वो इन काना काफिरन, अगरचे वो काफिर हो। यानी अगर आप किसी गैर मुसलमान आदमी को, जो मुसलमान नहीं है, अगर आप उसको सताते हो, सताना तो हराम है, जुल्म है, गुनाह है, लेकिन अगर आपने सताया और अगर उसने अपने दिल से एक आह निकाली कि ईश्वर तो इसका बदला ले ले, तो वो ईश्वर उस काफिर आदमी की बात को सुन करके फौरन
اس سے بدلہ لیتا ہے، اس کو سزا دیتا ہے۔ الصحیحہ کے اندر اس روایت کو ذکر کیا گیا ہے۔ اسلام ظلم کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ اسلام تو سراپا امن و شانتی کا دین ہے، امن ہے اس کے اندر، سکون ہے اس کے اندر ظلم و زیادتی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، یا آتنکواد کا کوئی راستہ نہیں ہے، اس کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، آئیے دیکھیں غیر مسلمانوں کے ساتھ اسلام کس طرح کا برتاؤ کرتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، میسنجر فرماتے ہیں، جس پیغمبر کو وسیم رضوی لعنتی آدمی دہشت گرد کہتا ہے اور نہ جانے کیا کیا کہتا ہے، دیکھیں وہ رسول کیا کہتا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، من قتل رجلا من اہل الذمہ لم یجد ریح الجنہ۔ الجامع کے اندر، صحیح الجامع کے اندر یہ روایت ذکر کی گئی ہے کہ جس شخص نے کسی آدمی کو، یعنی غیر مسلمان آدمی کو قتل کر دیا، جنت میں جانا تو دور کی بات، جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکتا ہے۔ یعنی اس طرح سے تعلیم دی گئی ہے، دوسرے لوگوں کی حفاظت کا اس طرح سے ذمہ لیا گیا ہے، دوسرے لوگوں پر شفقت اور محبت کا اور ان کے ساتھ احترام کرنے کا کی اس طرح سے تعلیم دی گئی ہے، اور ان کے ساتھ ظلم کرنے کا اس قدر سزا بتائی گئی ہے کہ وہ آدمی جنت میں جا ہی نہیں سکتا۔ مسلمان تو دنیا میں جنت پانے کے لیے ہی آیا ہے۔ مسلمان کی عبادت، نماز، روزہ، حج و زکوٰۃ صرف اس لیے ہے کہ اس کے ذریعے سے اللہ کو راضی کر لے اور جنت میں چلا جائے۔ یہاں کیا کہا گیا ہے اسلام میں؟ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ہے کہ اگر کوئی کافر آدمی کو قتل کرتا ہے تو وہ قتل کرنے والا آدمی جنت میں جائے گا ہی نہیں، ساری عبادتیں اس کی بیکار۔ اندازہ کیجئے ہندوؤں، اندازہ کیجئے، تعصب کے اینک کو اپنے آنکھوں سے اتاریے اور دیکھیے کہ اسلام میں کس طرح کی تعلیم دی گئی ہے۔ ارے یہ تو اسلام ساتھ میں رہنے والے لوگوں کے ساتھ اس طرح کی تعلیم دیتا ہے، جن کا انتقال ہو جاتا ہے ان کے ساتھ بھی احترام کی تعلیم دیتا ہے اسلام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، آپ کے ساتھ صحابہ بھی تھے، ایک غیر مسلمان آدمی کا جنازہ جا رہا تھا، آپ نے کہا کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کھڑے ہو جاؤ، لوگوں نے کہا اللہ کے رسول یہ مسلمان نہیں ہے، کہا الیست نفسن، کیا یہ جان نہیں ہے؟ مسلمان نہیں ہے تو کیا ہوا، کیا یہ انسان نہیں ہے؟ ان کا احترام کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ اس حدیث کو امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری 1312 کے اندر ذکر کیا ہے۔ اے میرے بھائیو، ہندو بھائیو، آپ سوچو کس طرح سے اسلام پر بلیم کرتے ہو۔ میں جانتا ہوں کہ بہت سارے ہندو، تقریباً 95% ہندو بھائی یہ بہترین ہوتے ہیں، ان کی سوچ بہترین ہوتی ہے، ان کے اخلاق بہترین ہوتے ہیں۔ 5% جس میں میڈیا بھی شامل ہے پوری طرح سے، نہ جانے وہ پیسوں کے لالچ میں کیا کیا سودا کر ڈالتے ہیں، اپنے ضمیر کا سودا کر ڈالتے ہیں۔ ان کو بھی پتا ہے کہ یہ غلط ہے لیکن اس کو پھیلا رہے ہیں۔ تو اسلام امن و شانتی کی تعلیم دیتا ہے۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں امن و سکون قائم رہے۔ اگر دنیا میں امن نہیں رہے گا، انسان کتنے ہی بہترین بلڈنگوں میں رہ لے، ہوائی جہازوں پر سفر کرتا رہے، بہترین قالینوں پر سو لے، لیکن امن و سکون نہیں ہے، امن و چین نہیں، تو سب بیکار ہے۔ تو اسلام پر اللہ کے واسطے بلیم نہ کریں، اسلامی تعلیمات کو پڑھیں۔ آپ کہیں سمجھ میں نہیں آتا تو اس کو پوچھیں آپ اچھے آدمیوں سے، پھر اگر آپ کو لگے کہ اسلام میں کوئی غلط تعلیم ہے تب آپ مقابلہ کیجئے، تب آپ چلائیے، تب آپ شور مچائیے۔ آپ پڑھتے تو ہے نہیں، نہ جانے کہاں سے کیا کیا سنتے ہیں اور کیا کیا پھیلاتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ کی توفیق دے، آمین۔